आज की इस वीडियो में हम जानेंगे व तुइज़्ज़ु मन तशा व तुज़िल्लु मन तशा। बेशक इज़्ज़त और ज़िल्लत फ़कत खुदा के हाथ में ही है। जब अल्लाह ताला को अपने बंदों में से किसी एक बंदे का अमल पसंद आ जाता है तो अल्लाह ताला फिर उसे इनाम के तौर पर, उसे जो है अजर के तौर पर इतना बुलंद मकाम अता करते हैं कि ना सिर्फ ज़मीन वाले उस पर रश्क करते हैं बल्कि आसमान वाले भी उसका नाम लेते हुए उस पर रश्क करते हैं और फिर कहते हैं कि पता नहीं अल्लाह को अपने इस बंदे में कौन सा ऐसा अमल पसंद आया कि अल्लाह ने इसे इतनी इज्जत दी है। लेकिन इसके बरअक्स जब अल्लाह के बंदों में से कोई बंदा ऐसा अमल सरअंजाम देता है जो अल्लाह को पसंद नहीं आता, फिर अल्लाह भी उस पर अजाब नाजिल करता है, ग़ैज़ो ग़ज़ब जो है उसको अपने उसमें मुब्तला कर देता है, अपने ग़ज़ब में मुब्तला कर देता है, फिर उस पर जो है जुल्म के और उस पर मुसीबतों के पहाड़ ढा देता है। और फिर वो जो इंसान होता है वो ना सिर्फ ज़मीन वालों के लिए बल्कि आसमान वालों के लिए भी इबरत का निशान बनकर रह जाता है और फिर रहती दुनिया तक वो एक इबरत का निशान बनता है। और लोग जो है मुंह में उंगलियां दबा कर जो है उस इंसान को के बारे में सवाल करते हैं कि पता नहीं आखिर खुदा उस पर इतना अजाब, कैसे खुदा ने उस पर इतना अजाब नाजिल कर दिया। तो आज की इस वीडियो में आपको एक ऐसी बंदे शदाद के बारे में जो है दिलचस्प मालूमात मिलेंगी। इसके लिए आप वीडियो को एंड तक लाजमी देखें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। जब शदाद ने अपनी जन्नत बना ली तो जब उसे पैगाम मिला कि आओ और अब अपनी जन्नत को देखो, जब वो अपनी जन्नत को देखने के लिए गया अपने एक बुलंद लश्कर के साथ और उसका एक पाँव जो था वो घोड़े की रकाब में था और एक पाँव भी ज़मीन को जो है छूने वाला था, लेकिन अल्लाह के हुक्म से हज़रत इस्राईल अलैहिस्सलाम ने जो है उसकी रूह को कब्ज़ कर लिया और एक ऐसी ज़ोरदार चीख मारी कि वो उसकी बनाई हुई जन्नत जो है वो ढेर हो गई और वो ज़मीन में धंस गई। और जिस जगह पे उसने वो ऐसी वो जन्नत बनाई थी, जब वो ज़मीन पर धंसी तो उसके बाद ऐसी वो जगह लग रही थी कि ना ही कभी कोई इस पर चला है, ना कोई भी इस पर इंसान कोई आया है। उस जगह की हालत ऐसी हो गई जब उस पर अल्लाह का अजाब नाजिल हुआ। तो एक दिन रसूल खुदा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ फरमा थे कि हज़रत इस्राईल अलैहिस्सलाम आपकी ज़ियारत के लिए आए। तो रसूल खुदा ने इनसे पूछा, ए ब्रदर, कई हज़ार सालों से आप इंसानों की रूह को कब्ज़ करते आए हैं, अल्लाह ने आपको ये ड्यूटी दी हुई है और आप भी अल्लाह के हुक्म के मुताबिक जो है वो लोगों की रूह को कब्ज़ करते हैं। तो आप मुझे बता सकते हैं कि क्या इनमें से किसी की रूह कब्ज़ करते वक्त जो है आपके दिल में रहम आया है कि अल्लाह ने इस बंदे की रूह को कब्ज़ कर लिया, तो आपके दिल में उसके लिए रहम पैदा हुआ हो? तो हज़रत इस्राईल अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया कि हाँ, ए रसूल खुदा, इस मुद्दत के दौरान मैं फ़कत 2 अफराद की जान लेते वक्त ना मैं घबराया और मुझे उन पर रहम आया, लेकिन क्योंकि मुझे अल्लाह का हुक्म था और मुझे अल्लाह के हुक्म की तामील करनी थी तो मैंने उसी वक्त, उसी ऐन वक्त जब अल्लाह ने मुझे हुक्म दिया कि इस वक्त इनकी रूह कब्ज़ करनी है तो मैंने जाके उनकी रूह को कब्ज़ कर लिया। लेकिन रूह को कब्ज़ करने के बाद मुझे उन पर रहम आया। तो रसूल खुदा ने कहा कि अच्छा, तो मुझे बताओ कि वो कौन से 2 ऐसे शख्स थे? तब हज़रत इस्राईल अलैहिस्सलाम ने रसूल खुदा को बताना शुरू किया और बताया कि ए रसूल खुदा, एक दिन समंदर में बहुत ज़्यादा तूफ़ान आ गया, पानी की लहरें थी, आसमानी बिजली चमक रही थी और समंदर से उठने वाली जो खौफनाक लहरें थी उसने एक कश्ती को जो है वो तोड़ फोड़ दिया। एक कश्ती उन लहरों में डूब गई और जैसे ही वो कश्ती डूबी उस पर जो सवार लोग थे वो भी डूब गए। तो जब सब लोग डूब गए तो सिर्फ एक हामला औरत जो थी वो बची हुई थी जो कश्ती के एक तख्ते पर सवार थी। तो या रसूल अल्लाह, समुंदर की परसकून लहरों ने इसे साहिल पर ला फेंका। तो इसी दौरान वो जो हामला खातून थी उसने एक लड़के को पैदा किया। जैसे ही उसका वो छोटा बच्चा जो है वो मासूम बच्चा जैसे ही दुनिया में आया तो मुझे हुक्म हुआ कि मैं इस औरत की रूह को कब्ज़ कर लूँ। तो हज़रत इस्राईल अलैहिस्सलाम ने कहा कि या रसूल अल्लाह, जब मैं उस औरत की रूह को कब्ज़ करने के लिए गया तो मैंने देखा कि उसका एक छोटा सा नामौलूद बच्चा है जो एक तख्ते पर है और समुंदर की लहरें हैं, आसमानी बिजली है, तो वो बच्चा है और साथ में उसकी माँ जो है वो इस हालत में है कि मुझे उसकी रूह को कब्ज़ करना है। तो या रसूल अल्लाह, उस वक्त मुझे उस बच्चे पर बहुत रहम आया और मैंने जो है ये सोचा कि अब इस बच्चे का क्या होगा।
تو اس بچے کو تو مجھے اس پر بہت زیادہ اس بچے پر رحم آ رہا تھا کہ وہ سمندر کی لہروں میں ہے، اس کو جانور بھی اس کو نقصان پہنچا سکتے ہیں، اس کو پانی اپنے اندر جو ہے ڈبو سکتا ہے۔ تو یا رسول اللہ، یہ ایک وقت جو تھا مجھے ایک اس عورت پر رحم آیا اس کی روح قبض کرتے وقت، اور یا رسول اللہ دوسرا شخص جس کی جان قبض کرتے وقت مجھے رحم آیا تھا وہ شداد بن عاد تھا، جس نے ایک خوبصورت جو ہے بہشت بنانے کے لیے سال ہاں سال جو ہے اس نے یا رسول اللہ اس نے اپنے صرف کر دیے، اپنے سال ہاں سال ضائع کر دیے، اسے بنانے کے لیے اپنی تمام توانائیاں لگا دی، اس نے اپنی مال و دولت لگا دی، اس نے من و سونا، لاکھوں جواہرات اس کے ستونوں اور اس کے باغات کی سجاوٹ پر لگا دیے۔ تو یا رسول اللہ جب اس کی وہ جنت تیار ہو گئی اور جب وہ ٹائم آیا کہ وہ اپنی وہ جو جنت ہے وہ دیکھے، تو اس وقت مجھے حکم ہوا کہ میں شداد کو اس کی جنت دیکھنے سے پہلے ہی اس کی روح کو قبض کر لوں۔ تو یا رسول اللہ جب اس نے گھوڑے سے اترنا چاہا کہ وہ اپنی جنت کی طرف جائے، تو دایاں پاؤں زمین پر اور بایاں پاؤں ابھی رکاب میں ہی تھا کہ اللہ نے مجھے حکم دیا کہ جاؤ اور اس کی روح کو قبض کر لو۔ تو یا رسول اللہ وہ بدبخت ابھی گھوڑے کی زین اور زمین کے درمیان ہی تھا کہ مر گیا۔ اس وقت مجھے اس پر بہت رحم آیا کہ ایک شخص نے اتنی محنت کی ہے، اپنی اتنی عمر لگائی ہے، اپنا سارا مال و دولت لگایا، اتنا انتظار کیا ہے، اور یہ کتنا بدبخت ہے کہ ابھی یہ دیکھ ہی نہیں پایا اور وہ ہے کہ یہ اس دنیا سے ہی چلا گیا، اور اس نے اتنی تمناؤں کے ساتھ یہ بہشت بنائی تھی، لیکن ابھی اس کی آنکھ اسے دیکھ ہی نہ پائی تھی کہ وہ اس پر موت آ گئی، اور اللہ کے حکم سے میں نے اس کی روح کو قبض کر لیا۔ تو یا رسول اللہ جب میں اس کی روح کو قبض کر رہا تھا تو وہ دوسرا شخص تھا کہ جس پر مجھے رحم آیا۔ تو اسی دوران ابھی حضرت اسرائیل اور رسول خدا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے درمیان گفتگو ہو رہی تھی کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام رسول خدا کی خدمت اقدس میں حاضر ہوئے اور کہتے ہیں کہ یا رسول اللہ خدا نے آپ پر سلام بھیجا اور فرما رہا ہے کہ اے محمد مصطفیٰ، مجھے میری عزت و جلال کی قسم کہ وہ بچہ شداد بن عاد تھا، میں نے اسے ٹھاٹھے مارتے ہوئے سمندر کی لہروں سے بچایا، اس کی بغیر ماں کے تربیت کی اور تربیت کرنے کے بعد اسے اتنا بلند مقام عطا کر دیا کہ اسے بادشاہت عطا کر دی، تو اس کے باوجود اس نے جو ہے کفر کیا اور خود پسندی و تکبر سے کام لیا، اور بلکہ ہمارے مقابلے میں وہ اس نے بغاوت کر دی، اور آخر کار پھر میرا سخت ترین عذاب ہے جو عذاب تھا اس نے اسے دبوچ لیا، اور وہ پھر وہ کافروں میں ہو گیا، اور پھر اسے اتنی مہلت ہی نہیں دی گئی کہ وہ اپنے دونوں پاؤں پر جو ہے زمین پر کھڑا ہو سکے، اسے نہ اتنی مہلت ہی نہیں دی، زمین کو اتنا حکم ہی نہیں دیا کہ وہ اس کا وزن اٹھا سکے۔ تو جیسے ہی رسول خدا پر حضرت جبرائیل علیہ السلام نازل ہوئے اور انہوں نے یہ بیان کیا، تو حضرت اسرائیل علیہ السلام نے جب سنا تو انہوں نے سجدہ شکر کیا اور کہا خدایا بے شک جو آپ جانتے ہیں، جو تو جانتا ہے وہ ہم نہیں جانتے، تو بہترین تدبیر کرنے والا ہے۔ اور جیسا کہ قرآن پاک میں ارشاد بھی ہے کہ ہم تو صرف انہیں مہلت اس لیے دے رہے ہیں کہ وہ جتنا گناہ کر سکیں کر لیں، ورنہ ان کے لیے رسوا کن عذاب ہے، اور اللہ تعالیٰ ایسے بندوں کو عذاب میں پھر مبتلا کرتا ہے کہ پھر وہ رہتی دنیا تک عبرت کا نشان بن جاتے ہیں۔ ایسا ہی ہوا شداد کے ساتھ۔ آج کی ویڈیو یہیں تک ہے، اگلی ویڈیو میں ہم اللہ کے پیغمبر حضرت صالح علیہ السلام کے بارے میں دلچسپ معلومات جانیں گے۔ تب تک آپ اپنا خیال رکھیں اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔